अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मालूम नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अचानक क्या हो गया है। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इतनी कोई आसानी से इलेक्शन नहीं लड़ा था, ना उनको आसानी से इलेक्शन लड़ने दिया गया था, बल्कि दूसरे लफ्ज़ों में वो कहते हैं कि हम आग का दरिया पार करके आए हैं। ये बात ठीक है, लेकिन जब लोगों ने उन पर एतमाद किया और सिस्टम उनके ख़िलाफ़ खड़ा था, लेकिन उसके बावजूद लोगों ने उनके हक़ में वोट दिया और उनको तमाम तर रुकावटों और हथकंडों के बावजूद जितवा के असम्बलियों में भेजा है, तो अब मालूम नहीं पड़ता कि अंदरूनी इख्तलाफात हैं या कोई और वजह है। तहरीक इंसाफ में इस्तीफ़ों की लाइन लगती क्यों दिखाई दे रही है। कल हुआ ये कि सबसे पहले शहरयार अफरीदी वाली ख़बर आई कि वो इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं या उन्होंने दे दिया है, जिसके बाद शानदाना गुलजार ने कहा कि अगर इन्होंने इस्तीफ़ा दिया तो मैं इस्तीफ़ा दे दूंगी। फिर जरताज गुल ने कहा कि ना उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है ना हम उनको इस्तीफ़ा देने देंगे, तो लगा कि यह मामला टल गया है। लेकिन इसके बाद अब एक और इस्तीफ़ा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से आ रहा है वो शेर अफजल मरवत का है। ये सारे के सारे वो लोग हैं जो दूसरे लफ्ज़ों में आप कहें कि मुज़ामत वाली तगड़ी किस्म की सियासत करने के कायल हैं। इनका ये ख्याल है कि वो इस तरह से ना इमरान खान को रिहा करवा सकते हैं, ना ही इस तरह असम्बलियों में बैठने का कोई फ़ायदा है, और वो असम्बलियों में भी इमरान खान की वजह से पहुंचे हैं। जब वो इमरान खान के लिए कुछ कर नहीं सकते तो असम्बलियों में भी बैठने का कोई तुक नहीं बनता। अब हुआ यह है कि शेर अफजल मरवत इस वक्त मुल्क से बाहर हैं। इस मौके पर उन्होंने जो ट्वीट किया है और वहाँ मीडिया से भी जो गुफ्तगू की है वो बहुत मानाखेज़ है। उन्होंने कहा कि ये जो बाजवाई माफिया है, अब ये बाजवाई माफिया से आपको पता ही है कि ये जनरल बाजवा की बात कर रहे हैं कि अगर बाजवाई माफिया ने पीटीआई के हकीकी रहनुमा शहरयार अफरीदी, अली मोहम्मद खान, शब्बीर कुरैशी, महबूब सुल्तान, जुनेद अकबर, आमिर डोगर, शानदाना गुलजार, असद कैसर और साथ में इमरान खान की बहनों को निशाना बनाना फौरी बंद ना किया, तो मेरे पास भी कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा देने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। फिर लिखा कि बाजवाई माफिया पार्टी को मौरूसियत वाली तबाही की तरफ धकेलने की नाकाम कोशिश में मसरूफ़ है। कारकुन एहतजाज के ऐलान सुनने के लिए बेताब हैं और ये बाजवाई ग़ुलाम बजाय इसके कि सेनेट में बिके अफराद को लाने में मसरूफ़ हैं, खान की रिहाई की कोई कोशिश नहीं कर रहे। कारकुनों को इन बदमाशों के घनौने चेहरों का इल्म होना चाहिए। अब शोकॉज नोटिस हम खुद मांगेंगे। अगर इस जाली तसल्लुत को ख़त्म ना किया गया तो खान की ज़िंदगी ख़तरे में होगी, सिर्फ़ और सिर्फ इस बाजवाई टीम की वजह से। ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि मैं इस बार खौफनाक हक़ाइक़ के इंकिशाफ़ात के साथ खामोशी तोड़ूंगा। कल लंदन में पीटीआई का एहतजाज है और उन्होंने पीटीआई लंदन की क़यादत से मेरी शिरकत की शिकायत की है। क्या पार्टी आपके वालिद की जायदाद है? जितना आप कर सकते हैं अपने पट्ठों को आजमाएं, मेरा वक्त जल्द आने वाला है इंशाअल्लाह भी उन्होंने साथ में लिखा है। नाज़रीन किराम, अब इसका मतलब यह है कि तहरीक इंसाफ में इस वक्त इख्तलाफात हैं और वो इख्तलाफात अब कोई और सिमत इख्तियार करते दिखाई दे रहे हैं। तो अगर ये मामला इस तरह से आगे बढ़ता है, मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ को इसका नुकसान होगा। तहरीक इंसाफ को इत्तेहाद की भी ज़रूरत है और तहरीक इंसाफ को बड़ी वाज़े पॉलिसी की भी ज़रूरत है अगर उन्होंने वाक़तन इमरान खान को रिहा करवाना है। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर एक और जो इम्पोर्टेंट बात है, आज एतवार है, लेकिन एतवार होने के बावजूद छुट्टी के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी कोर कमेटी का इजलास बुला लिया है। अब इसकी दो तीन वजूहात मैं आपको बता देता हूँ। एक तो अंदरूनी जो मामलात हैं जिसमें तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात खुल के सामने आ रहे हैं और इसका इजहार किया जा रहा है। ये ख्याल था कि तहरीक इंसाफ का एक हल्का क़यादत का एहतजाज नहीं करना चाहता, वो इमरान खान की रिहाई नहीं चाहता। बहुत सारे मामलात हैं, जैसे फवाद चौधरी कहते हैं कि यह मौजूदा क़यादत की नाकामी या नालायकी है। काजी फायजी साहब कैसे केस सुन सकते हैं जब उनके ऊपर 5 रुकनी बेंच ने फैसला दिया हुआ है और कहा हुआ है कि वो इमरान खान से मुतल्लिका केसेस नहीं सुनेंगे। कल रऊफ़ हसन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और कहा कि सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच की जजमेंट है कि काजी फायजी साहब किसी ऐसे केस का हिस्सा नहीं बनेंगे जो इमरान खान से मुतल्लिक हो। इमरान खान और पीटीआई के ख़िलाफ़ काजी फायजी साहब का एक ट्रैक रिकॉर्ड है। काजी फायजी साहब ने पीटीआई से बल्ले का निशान लिया। काजी फायजी साहब बगैर किसी इंक्वायरी 9 मई के हवाले से हमेशा ये तासुर देते हैं जैसे पीटीआई ज़िम्मेदार है। फिर 184(3) का जो एक के हवाले से जो केसेस हैं वो तमाम लाइव स्ट्रीम होते हैं, लेकिन जब खान साहब की बारी आई तो लाइव स्ट्रीम नहीं होता। ये इस तासुर को सच साबित करता है। इन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के अदलिया से आरोज़ लेने के फ़ैसले को भी मुअत्तल किया।
اور ROs بیوروکریسی سے لینے کا فیصلہ دیا جس کی وجہ سے مینڈیٹ چوری ہوا. تو اب ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارا مؤدبانہ مطالبہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ خود کو PTI اور عمران خان کے کیسز سے الگ کر لیں. یہ کل کا مطالبہ ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ چیزیں تو پاکستان تحریک انصاف میں چل رہی ہیں. پھر اس کور کمیٹی کے اندر ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے. کل جو اعلان کیا گیا عزم استحکام آپریشن کا، ایک اور فوجی آپریشن ملک میں لانچ کیا جا رہا ہے. گو کہ ہماری معیشت بہت کمزور ہے، باقی بھی معاملات ہیں، تو اس تمام صورتحال میں فوجی آپریشن ہونا عجیب ہے. تو آج دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر کیا پاکستان تحریک انصاف کا آفیشیل رد عمل آتا ہے. اس کی وجہ ہے ایک میٹنگ آج یہ ہونے جا رہی ہے جس کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ایک میٹنگ ہو چکی ہے اور وہ میٹنگ ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان. اسد قیصر اور اخوند زادہ صاحب جو تحریک تحفظ آئین والے ہیں وہ آج مولانا فضل الرحمان سے ملے ہیں، اور اس ملاقات میں خیبر پختونخوا کی مجموعی صورتحال، خاص طور پر سیکیورٹی کی صورتحال، بجٹ اور کچھ دیگر چیزوں پر اتفاق ہوا ہے. یہ آپ جانتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں آپریشن کے حوالے سے مولانا کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. اسی کے اوپر فہد چودھری کہہ رہے تھے کہ ویل ڈن اسد قیصر اور یوسف زئی حسین. آپ کی سیاسی مولانا فضل الرحمان، آپ کی جو سیاسی بصیرت ہے مولانا فضل الرحمان اور تحریک انصاف کا لانگ مارچ اس حکومت کے لیے ڈراؤنا خواب ثابت ہوگا. جتنی جلدی مولانا اور تحریک انصاف سیاسی اتحاد کر لیں اتنا ہی اچھا ہے. عمران خان کی رہائی کے لیے یہ بڑی اہم پیش رفت ہے. اب ظاہر ہے یہ ایک میٹر تو اپنی جگہ موجود ہے. میرا خیال ہے کہ اس پر تحریک انصاف کا بھی بڑا مؤثر جواب آئے گا، فضل الرحمان کا بھی آئے گا، جماعت اسلامی کا بھی آئے گا، عوامی نیشنل پارٹی کا بھی آئے گا. ہم نے جتنے ماضی میں آپریشنز دیکھے ہیں ان کی اتنی سیاسی مخالفت نہیں ہوئی. شاید اس بار ایسا نہ ہو. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جو ہمیں آنے والے دنوں میں پتہ چلیں گی، اور اس بارے میں خاص کر مراد سعید نے ایک بار پھر سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں، جب مالاکنڈ ڈویژن میں دہشت گردی کی نئی لہر آئی اور میں نے قوم کو آگاہ کیا تو اس وقت جواباً وہاں پہ موجود اسٹیبلشمنٹ ونگز اور میڈیا ونگز نے پروپوگنڈا قرار دیا اور کہا کہ میں بیجا خوف و ہراس پھیلا رہا ہوں. پھر جب دہشت گردوں کے وہاں پر تسلط سے متعلق قوم کے سامنے رکھا کہ وہاں چیزیں خراب ہو رہی ہیں تو اس وقت رانا ثناءاللہ نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں شر پسند ہوں، میں پروپوگنڈا کر رہا ہوں. پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ الزام بھی عائد کیا گیا کہ عمران خان اور جنرل فیض حمید انہیں واپس لائے، ان کو آباد کرنے کی کوشش کی. دیکھیں، یہ عمران خان کا اکیلے کا فیصلہ تو تھا نہیں، یہ ریاست کا فیصلہ ہے. اور ظاہر ہے کہ اگر اس میں جنرل فیض حمید بھی تھا تو جنرل فیض حمید نے اکیلے اٹھ کے تو یہ سب کچھ نہیں کیا، کسی لیول پر تمام سٹیک ہولڈرز نے مل کر یہ فیصلہ کیا. اب آپ عمران خان اور جنرل فیض حمید کا نام لے کر اسے چھٹکارا تو نہیں پا سکتے. اگر یہ بات ہے تو بتائیں پھر افغانستان کے اندر جو ماضی میں ہم نے غلطیاں کی، غلط تجربات کیے، اس پر بھی کیا آپ عمران خان اور جنرل فیض حمید کو مورد الزام ٹھہرائیں گے؟ یہ نہیں ہے. ہماری حکومتی سطح پر، ریاستی سطح پر کچھ ہم نے بلنڈرز کیے ہیں، ہمیں وہ ماننے چاہیے اور ہمیں وہ درست کرنے چاہیے. اور یہ جو ہم بار بار فوجی آپریشن کا راگ الاپ رہے ہیں، اس میں ہم تصحیح نہیں کر رہے بلکہ ہم غلطی پر مزید غلطیاں کر رہے ہیں. اچھا، ایک اور ڈیولپمنٹ جو شاہ محمود قریشی کے حوالے سے ہوئی ہے، گزشتہ روز ان کا جنم دن تھا تو 9 مئی کے مقدمات میں انہوں نے اپنی ضمانت دہشت گردی کی عدالت میں دائر کر دی ہے، جس کے بعد پنجاب حکومت کو انسداد دہشت گردی عدالت نے نوٹس جاری کر دیا اور اس درخواست میں کہا ہے کہ شاہ محمود قریشی 2 دفعہ وزیر خارجہ رہ چکے ہیں، وہ اس طرح کا جرم کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ 9 مئی کو وہ کراچی میں تھے جہاں ان کی اہلیہ کی سرجری تھی یا کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ تھا، لیکن اس کے باوجود انہیں لاہور کے مقدمات میں ڈال دیا گیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.